हर्पल जियो रोमा मन मर्जियाँ बन चुका है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। उसके नेक्स्ट एपिसोड में हमें दिखाया जाएगा कि मंचा जो होती है वो तो शुजा के घर ही आ जाती है, लेकिन जो शुजा होता है वो बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान होता है कि सीरत जो है वो उससे बात करना ही गवारा नहीं करती और ना ही उसकी कोई बात सुनती है। इस पर हाथी जो होता है वो अपनी बहन के लिए सुबह टाइम लेकर आता है नाश्ता, लेकिन वो नाश्ता नहीं करती। फिर वो दोपहर टाइम जो होता है वो फिर से उसके लिए नाश्ता लेकर आता है और उसको कहता है अब तो तुम्हें खाना ही पड़ेगा। इस पर वो कहती है कि तुम मुझे ऐसे ट्रीट क्यों कर रहे हो जैसे मुझे कुछ हुआ है। तो इस पर वो कहता है कि मैं तुम्हें चाहता हूँ कि तुम जो ये खामोश हो गई है अपने अंदर ही, तुमने जो बातें छुपा ली हैं इनको तुम बाहर निकाल दो। तो वो कहती है कि तुम्हें पता है कि ये सब कुछ आस्ता-आस्ता ही ठीक होगा, एकदम से ये बिल्कुल भी ठीक नहीं हो सकता। इस पर वो कहता है कि हाँ, मुझे पता है, लेकिन एक दफ़ा सिर्फ़ मामा और दादू को आने लेने दो, फिर मैं उनको सब कुछ बता दूँगा। इस पर सीरत जो होती है वो हादी को कहती है कि तुमने बिल्कुल भी किसी को कुछ नहीं बताना कि क्या हुआ है और क्या नहीं हुआ है। जैसे ही सब कुछ ठीक हो जाएगा, तो खुद ब खुद ही सब लोग समझ जाएँगे और मैं चुपचाप इस घर से रुखसत होकर चली जाऊँगी, क्योंकि अगर दादू को ये सब कुछ पता चला, तो वो बहुत ही ज़्यादा अपसेट हो जाएँगे और पता नहीं उनको क्या फ़ील हो और वो शुजा के साथ कैसे बिहेवियर रखें अपना। सीरत हादी को कहती है कि तुमने यूनिवर्सिटी नहीं जाना। तो इस पर वो कहता है कि हाँ जाना तो है। तो वो कहती है कि तुम इसलिए नहीं जा रहे कि वहाँ पे सीरत होगी, वहाँ पे ज़ारा होगी, इसी वजह से तुम नहीं जा रहे हो यूनिवर्सिटी। तो वो कहता है कि हाँ मुझे यही लगता था। तो वो कहती है कि मुझे भी नहीं पता था कि ज़ारा की बहन ही जो है मंशा है वो शुजा की बीवी बनी है। इस पर हादी जो होता है वो थोड़ा सा अपसेट हो जाता है, क्योंकि उसको ये नहीं पता होता कि जो ज़ारा की बहन है मंशा वही शुजा की बीवी बनी है। उसको पहले लगता था कि वो उसने किसी और के साथ शादी की है। इस पर जो होता है हादी वो रेडी होकर यूनिवर्सिटी चला जाता है। दूसरी तरफ जो होती है सीरत, वो अपने रूम में होती है और वहाँ पे करता है शुजा उसको कॉल और उसको कहता है कि तुम जो भी कहना चाहती हो, लड़ना चाहती हो, जो भी तुमने कहना है करना है तो मेरे साथ कर सकते हैं, लेकिन ऐसे प्लीज़ खामोश मत हो। मुझे तुम्हारी खामोशी से डर लग रहा है। मैं नहीं चाहता, मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता, मैं तुम्हारा हूँ, तुमसे ही शादी करना चाहता हूँ, मैं तुम मेरी बीवी हो। और मैं इसकी बस चालों में ज़्यादा फँस गया था, मुझे नहीं पता था कि ये मेरे साथ क्या खेल खेल रही है और मुझे अंदाज़ा ही नहीं हुआ। इस बार जो सीरत होती है वो उसको कुछ भी नहीं कहती है, कॉल कट कर देती है। इस बार जो होता है शुजा, उसको बहुत गुस्सा आता है, लेकिन वो अपना गुस्सा जो होता है वो अपने अंदर ही रख लेता है। दूसरी तरफ बेल नॉक होती है, तो वो जाके दरवाज़ा खोलता है, तो उसकी आई होती है नौकरानी और वो उसको कहती है कि जी मैं आज जल्दी आ गई थी क्योंकि मुझे शादी पर जाना था, तो इसलिए मैं आज जल्दी आपका काम करके चली जाऊँगी। इस पर वो कहता है कि ठीक है। दूसरी तरफ जैसे ही मंशा उठती है तो वो जाती है उसके पास, नौकरानी कहती है कि आप यहाँ। तो इस पर वो कहती है कि हाँ मैं शुजा की बीवी हूँ। इस पर वो कहती है अच्छा ठीक है, मैं आपके लिए नाश्ता बना देती हूँ। इस पर मंशा जो होती है वो नौकरानी को जो है वो हुक्म देती है कि जल्दी बना कर लाना। इस पर वो कहती है कि ठीक है। नौकरानी जो होती है वो उसको कुछ भी नहीं कहती। दूसरी तरफ शुजा जो होता है वो ऑफिस में होता है और अपने दोस्त को बुलाता है और अपने दोस्त को बुलाकर सब कुछ बताता है। इस पर उसका दोस्त कहता है कि अगर तुम सीरत भाभी के साथ इतने ही सिंसियर थे तो तुम्हें मंशा को इस लेवल पर लाने की ज़रूरत ही क्या थी। तो वो कहता है कि मैं मंशा को इस लेवल पर नहीं लेकर आया, वो खुद ही मेरे साथ इस लेवल पर आ गई थी। वो खुद ही, अगर मैं उसके साथ शादी ना करता तो उसने मर जाना था। वो उसने मुझे कितनी दफ़ा कहा था कि वो खुदकुशी कर लेगी। अगर इस सीरत की जगह मंशा होती तो वो अब तक खुदकुशी कर भी चुकी होती। इसी वजह से मुझे मंशा के साथ शादी करनी पड़ी। तो इस पर वो कहता है कि अब तुम ऐसे करो, अब इस रिश्ते का थोड़ा सा वक्त दो, वक्त के साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा, क्योंकि अब अगर तुमने जितनी भी दलीलें दी तो तुम्हारी किसी भी दलील पर जो है सीरत नहीं मानेगी। तो तुम्हें वक्त देना चाहिए, वक्त के साथ साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा। दूसरी तरफ आती है दूसरी डॉक्टरानी, तो वो आके मंशा को डॉक्टर शुजा को कहती है कि आपके क्लाइंट बाहर आए हुए हैं और वो आपका वेट कर रही है काफ़ी देर से। इस पर वो कहता है कि आप खुद ही उसको ट्रीट कर लें, मैं नहीं उसको ट्रीट कर सकता, क्योंकि मैं अभी इतनी कैफियत में नहीं हूँ कि जाके किसी भी पेशेंट को ट्रीट करूँ। इस पर उसका दोस्त कहता है कि तुम्हें क्या हो गया है, या तुम खुद को चेंज करो फिर ही सब कुछ ठीक हो। इस पर वो कहता है कि यार मेरा दिमाग इतना काम ही नहीं कर रहा कि मैं किसी क्लाइंट को जो है वो ट्रीट कर सकूँ। इस पर उसकी जो साथ में कुलीग होती है वो डॉक्टर जाके उसको ट्रीट कर लेती है, लेकिन उसके फेस पे जो होते हैं वो पिंपल बन जाते हैं। इस पर वो आते हैं और वो कहती हैं कि डॉक्टर शुजा को बुलाओ, इन लोगों ने तो मेरा फेस ही ख़राब कर दिया। इस पर डॉक्टर शुजा जैसे ही आता है तो वो कहती है कि देखिए आपके ये जो है नर्सें, इन्होंने मेरा फेस ही ख़राब कर दिया। इस पर वो कहता है कि ये नर्स नहीं, ये भी एक डॉक्टर है और आप ऐसे लहजे में किसी से बात नहीं कर सकते। तो इस पर वो कहती है कि आपने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, मैं आपको पूरे सोशल मीडिया पर जो है बदनाम कर दूँगी। इस पर वो ये कहकर चली जाती है। दूसरी तरफ डॉक्टर यूजा जो होता है वो तमाम अपने स्टाफ को सामने खड़ा कर लेता है और कहता है कि ये है आप लोगों की कारकर्दगी कि आप किसी क्लाइंट को जो है वो अच्छे से डील भी नहीं कर सकते। आपको आपके सामने क्लाइंट जो है वो इतनी बातें करके चला जाता है। इस पर वो कहता है कि मुझे शर्म आ रही है कि मेरा ये एक स्टाफ है। इस पर वो ये कह के चला जाता है। दूसरी तरफ मंशा
جو ہوتی ہے وہ بہت ہی ریڈی شیڈی ہو کر آ جاتی ہے آفس۔ اس پر شجاع اس کو کہتا ہے کہ تم آفس کیوں آئی ہو، میں نے تمہیں کہا ہے کہ تمہیں آفس آنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ تو اس پر وہ کہتی ہے کیا ہو گیا ہے، مجھے پتا ہے میرے ہسبینڈ کا صبح سے ہی موڈ آف ہے، تو اسی وجہ سے میں یہاں پہ آ گئی کہ آپ کا موڈ صحیح کر لوں۔ یہ سب کچھ دیکھ کر شجاع جو ہوتا ہے وہ بہت ہی غصے میں کمرے سے باہر چلا جاتا ہے اپنے آفس سے، اور منشا جو ہوتے ہیں وہ آرام سے صوفے پہ اپنا موبائل نکال کے بیٹھ جاتی ہے، کیونکہ اس کو تو فرق ہی نہیں پڑتا کسی کی فیلنگ کا، اس کو صرف یہ عشق کی زندگی چاہیے تھی اور وہ اس نے حاصل کر لی ہے، اب آگے جو ہو سو ہو، اس کو کوئی اس سے فرق نہیں پڑتا۔ دوسری طرف جو ہوتی ہے زارا، وہ جاتی ہے یونیورسٹی، اور ہادی جو ہوتا ہے وہ زارا کو ملتا ہے، اور ہادی جو ہوتا ہے وہ زارا کو کہتا ہے کہ تم نے جو بھی کیا اچھا نہیں کیا۔ اس پر جو ہوتی ہے زارا وہ کہتی ہے کہ میں کیا کر سکتی ہوں، میں ایک ہی یتیم لڑکی ہوں، میرے پاپا مجھے کہتے تو ہیں کہ تم خود کو یتیم مت سمجھا، لیکن میں ہوں تو یتیم ہی نا، میں کیسے یہ کہہ سکتی ہوں کہ جو بھی ہو رہا ہے وہ اچھا ہو رہا ہے۔ کسی نے مجھ سے یہ نہیں پوچھا کہ میری خوشی کس میں ہے، نہ ہی کوئی جاننا چاہتا ہے کہ میں خوش ہوں یا نہیں خوش ہوں، سب کو انسانوں کو اپنی ہی ہے، کوئی کسی کو میری پرواہ نہیں ہے، اور نہ ہی میں کسی کو یہ بتا سکتی ہوں کہ میں کیسی ہوں، میرے پاس تو کوئی ایسا انسان ہی نہیں ہے جس کو میں بتا سکتی ہوں کہ مجھے بھی دکھ ہوتا ہے، اس رشتے میں بھی ایک عذاب، میرے اوپر ایک عذاب ہی ہے، میں یہ رشتہ چاہتی ہی نہیں تھی جو کہ رشتہ میرے ساتھ مسلط ہو گیا ہے۔ میں اس کی بیوی تو ہوں، لیکن وہ ابھی بھی منشا کو محبت کرتا ہے، منشا جس کی بے وفائی کے باوجود بھی وہ اس کی وجہ سے خود کو اذیت دیتا ہے، اور میں کسی کو کچھ بتا بھی نہیں سکتی، کسی کو کچھ کہہ بھی نہیں سکتی، اور وہ ایک منشا ہے جو اپنی زندگی جی رہی ہے، اور میں ایک بد کردار ہوں، اور میری جو ساس ہے، جو میری پھپھا ہے، وہ بھی مجھے یہی کہتی ہے کہ ان کے خاندان میں ایک گندا خون کا قطرہ جو ہے وہ شامل ہو گیا ہے، جن کی وجہ سے ان کا جو خاندان ہے وہ بھی گندا ہو گیا ہے، اب میں کیا کر سکتی ہوں۔ اس پر جو ہاتھی ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ زارا اگر آپ یہ سب کچھ مجھے پہلے بتا دیتی تو میں کبھی بھی آپ کو ایسے روتے ہوئے چھوڑ کے نہ آتا۔ اس پر وہ کہتی ہے کہ میری کلاس کا ٹائم ہو گیا ہے۔ اس پر ہادی اس کو کہتا ہے کہ میری بھی وہی کلاس ہے، اور ہم دونوں ایک سے ایک ہی یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں، اور ایک ہی ہماری کلاس کا ٹائم ہے، تو اس لیے مجھے پتہ ہے ابھی کلاس کا ٹائم نہیں ہوا۔ اس پر وہ کہتی ہے کہ میرے پاس کوئی ایسا انسان نہیں ہے کہ جس کو میں اپنے بارے میں بتا سکوں۔ اس پر ہادی کہتا ہے کہ آپ کے پاس ایک انسان ہے، لیکن آپ ہو سکتا ہے کہ اس کو دیکھنا ہی نہیں چاہتی۔ اس پر زارا جو ہوتی ہے وہ چپ کر جاتی ہے اور بیگ اٹھا کر چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف زارا جو ہوتی ہے وہ اپنے گھر آ کر آرام سے چیئر پہ بیٹھی بیٹھی ہی سو جاتی ہے۔ حمزہ جو ہوتا ہے وہ اندر آ جاتا ہے اور اس کو آ کے کہتا ہے کہ تم یہاں پہ سوئی پڑی ہو، کیا ہوا ہے؟ دروازہ بھی کھلا ہوا ہے، اگر کوئی بھی آ جاتا اور صفائی کر کے چل جاتا پھر، اور تمہیں پتہ بھی ہے ہم لوگ عادل کے گھر پہ ہیں۔ اس پر وہ کہتی ہے کہ ہاں بس بیٹھے بیٹھے آگ لگ گئی تھی۔ اس پر وہ کہتا ہے کہ تمہیں خیال رکھنا چاہیے۔ اس پر جو ہوتی ہے زارا وہ کہتی ہے کہ آپ بیٹھے، میں آپ کے لیے کھانا لے کر آتی ہوں۔ دوسری طرف زارا جو ہوتی ہے وہ چائے لے کر آتی ہے حمزہ کے لیے، تو حمزہ کو کہتی ہے کہ آپ کو چاہیے کہ آپ نا پھپھو کو گھر واپس لے آئیں۔ اس پر وہ کہتا ہے کہ میری ابھی تو ان سے بات ہوئی ہے اور وہ ٹھیک تھی، تو انہوں نے مجھے کہا ہی نہیں گھر آنے کے لیے۔ تو اس پر وہ کہتی ہے کہ میری بھی تائی جان سے بات ہوئی تھی، تو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ ان کا بی پی بھی ہائی تھا اور ان کی شوگر بھی ہائی تھی، جس کی وجہ سے ان کی بہت زیادہ طبیعت خراب ہو گئی، اور وہ انہوں نے آپ کو اس لیے نہیں بتایا کہ کہیں آپ بھی ان کی وجہ سے پریشان نہ ہو جائیں۔ ایک طرف وہ اپنے بھائی کی عزت اور خیال رکھنا چاہتی ہیں، اور دوسری طرف اپنے بیٹے کو بھی اذیت نہیں دینا چاہتی، اسی وجہ سے انہوں نے یہ سب کچھ کیا ہوگا۔ لیکن میں آپ کو یہی کہتی ہوں کہ آپ ان کو گھر واپس لے آئیں۔ تو حمزہ جو ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، تم ریڈی ہو جانا، پھر میں تمہیں لے جاؤں گا تو تم امی کو گھر واپس لے آنا۔ اس پر وہ کہتی ہے کہ ٹھیک ہے۔ اگر آپ لوگوں کو ڈرامہ من مرضیاں پسند ہیں اور اس کے بارے میں نیو اپڈیٹ جاننا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو لائک، کمنٹ اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔